باریکیوں سے روشنی کی طرف آپ کا رہبر نور علم میڈیا لائک اور سبسکرائب کیجیے۔ اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم فضلت علی الانبیاء بست اوتیت جوامع القلم ونصرت بالرعب وأحلت لي الغنائم وجعلت لي الأرض مسجدا وطهورا وأرسلت إلى الخلق كافة بشيرا ونذيرا وختم بي النبيون أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم۔ ذی وقار علماء کرام، معزز حاضرین، عزیز بچوں، علماء کرام کا یہ جمع غفیر جو اپنی نگاہوں سے دیکھ رہا ہوں، دعا کرتا ہوں اللہ سارے علماء کی حاضرین کی زندگیوں میں برکت نصیب فرمائے۔ تقریر کرنا مقصود نہیں، حاضری مقصود، علماء کی زیارت مقصود، الحمدللہ وہ نصیب ہو گئی۔ ختم نبوت کے عنوان سے یہ کانفرنس منعقد کی جا رہی ہے، جو ساری محنتیں میرے محترم شاکر صاحب، ہمارے رفقاء علماء کرام، مفتیان اعظام، ان کی کوششیں اس میں شامل ہیں۔ اللہ ان سب حضرات کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ حاضرین محترم، مسئلہ ختم نبوت میں اپنی عقل دانش سے بات کر رہا ہوں۔ یہ امت آخری امت ہے، یہ بات میری بچوں کو بھی یاد رہے گی۔ یہ امت آخری امت ہے، اور اس امت نے آخری نبی امام الانبیاء حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کے پرچار کو لے کر قیامت تک کے لیے چلنا، گنجائش کوئی نہیں۔ یہ امت آخری امت، ہمارے نبی آخری نبی، جب تک یہ امت چلے گی اس وقت تک نبوت رسالت امام الانبیاء حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہی چلی۔ نقباً اٹھتے رہے، اٹھ رہے ہیں، اٹھیں گے، لیکن جب تک دنیا میں علماء موجود ہیں ان کو نقب زنی ختم نبوت کے مسئلے میں نہیں کرنے دیں گے انشاءاللہ العزیز۔ خس و خاشاک کی طرح کے نعرے لگ رہے ہیں انشاءاللہ۔ یہ امت بھی آخری، نبی بھی آخری، یہ عقیدے کا مسئلہ ہے، یہ اساس ہے، یہ ہماری بنیاد ہے۔ جہاں کا عقائد و نظریات کا تعلق ہے، محبت کا تعلق ہے، تو ایک ادیب گزرے ہیں ہمارے پنجاب میں، شورش کاشمیری، پرانے علماء جانتے ہیں۔ ان کا ایک جملہ مجھے یاد ہے جو 1963 میں موچی دروازے کے جلسے میں انہوں نے کہا تھا۔
फरमाने लगे मैं आलिम तो नहीं हूं, उलमा के कदमों में बैठने वाला हूं, उनकी जूतियों में बैठने वाला हूं। न दाढ़ी थी न मुझ, कुछ भी नहीं था। तकरीर के लिए उनको खड़ा किया गया। उसने कहा मैं एक ही बात कहता हूं, खातिमुल अंबिया की शान वहमो गमान से बुलंद। तोले जरा, खातिमुल अंबिया की शान वहमो गमान से बुलंद, खुदा का इंतखाब लाजवाब। छुट्टी हो गई मेरे साहिब। इंटरनेशनल खत्म नबुव्वत मूवमेंट इस वक्त पूरी दुनिया में काम कर रही है इस मसले पर। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह कबूल फरमाए। मैं ये समझता हूं कि ये खत्म नबुव्वत के मसले को दो उन्वान से लेकर चल रहे हैं। खत्म नबुव्वत के मसले को दो उन्वान से लेकर चल रहे हैं। एक उन्वान है तज़किरी, जो लोग ईमान ला चुके हैं इमामुल अंबिया हजरत मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खत्म नबुव्वत पर, उनके दिल को मजीद रोशन करने के लिए वो तज़किरी मामलात में जिक्र के मामलात से चल रहे हैं। और दूसरा रास्ता वो है दावती, जो आप चनियोट में जी वहां से आवाज आती है दावती कि आकाए नामदार इमामुल अंबिया हजरत मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबुव्वत के बाद जो लोग गुमराह हो चुके हैं, इस्लाम की हक़ानियत उन तक नहीं पहुंची, नहीं समझे, उनको हम दावत देते हैं तुम अब भी आका के झंडे के नीचे आ जाओ, तुम हमारे भाई हो। क्यों मौलाना? ये दावती निजाम पूरी दुनिया में चल रहा है और चलता रहेगा। उसका मंजर मैंने देखा साहिबो, पिछली कॉन्फ्रेंस जो लाहौर में हुई तो वहां इन हजरात ने वो इस्लाम के झंडे के नीचे आने वाले हजरात को दिखाया, उलमा से मुलाकात कराई। हम खुश हो गए कि तज़किरी सिलसिला भी जारी है और दावती सिलसिला भी जारी है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात गिरामी, उनका तज़किरा तो सारी रात करते रहे, ख़त्म नहीं हो सकता। हाँ, वो गिलानी साहब ने गालिबन कहा है, वो एक मकाम पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजमत को सामने रख कर कह रहे हैं, कहते हैं उस जैसा कोई अब तक न हुआ, उस जैसा कोई होगा भी नहीं, उस जैसा कोई अब तक न हुआ, उस जैसा कोई होगा भी नहीं। उस कम्बल पोश के मैं कुर्बा, सीरत भी हुसी सूरत भी हुसी। उस कम्बल पोश के मैं कुर्बा, सीरत भी हुसी सूरत भी हुसी। कहते हैं क्या उसका मकाम मर्तबा है, क्या उसका मकाम मर्तबा है, इस बात से अंदाजा कर लो, इस बात से अंदाजा कर लो। आगाज है उसकी मंजिल का, आगाज है उसकी मंजिल का, और रुक जाए जहां जिब्रील अमीन। बारीकियों से रोशनी की तरफ आपका रहबर नूर इल्म मीडिया, लाइक और सब्सक्राइब कीजिए।